उसके बाद सूरह तूर है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व तूर मक्की सूरत है। कसम है तूर पहाड़ की। तूर कहते हैं हर उस पहाड़ को जिस पर कुछ दरख्त उगते हों और जिस पर कोई सब्जा आता हो। और ये खास पहाड़ भी है जो कि तूर सीना, जिसे वादी सीना में जो वाक़ है, जहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और आज वो यानी मुल्क मिस्र में वाक़ है। तो कहा कि उस पहाड़ की कसम, चूंकि उस वहां पर एक खास वाक़या पेश आया था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाकर तौरात दी गई थी, तो उस वक्त का तस्करा किया गया। वह किताब मस्तूर, और किताब की जो लिखी हुई है, वह रिक मंशूर, और कागज में जो खुले हुए हैं। रिक उस झिली को भी कहते हैं जो हिरन के पेट से निकलती है, उसको सुखाकर उस पर लिखा जाता था, और जो शाही फरामीन होते और जो अहम बातें होती थी उनको उस तरह से उस झिली पर लिखते थे। तो कहा कि इस तरह से जिस पर लिखा जाता है मुक़द्दस सहीफों को, उन सब की कसम है। फी रिक मंशूर, कागज या झिलियां जो खुले हुए हैं, मंशूर हैं। वल बैतुल मामूर, और बैत मामूर की कसम। बैत मामूर क्या है? छठे या सातवें आसमान पर जो एक मकाम है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरिश्तों के लिए काबतुल्लाह बनाया है। वहां वो चूंकि हर वक्त मौजूद रहते हैं, मामूर से मुराद है वो जगह जो भरी हुई हो, हमेशा आबाद हो। तो फरिश्ते चूंकि बड़ी तादाद में हर वक्त मौजूद रहते हैं, इसलिए उसे बैत मामूर कहा गया। काबतुल्लाह के ही आइन ऊपर आसमानों पर है, छठे या सातवें आसमान पर। वस्सक़्फ़िल मरफू, और छत की जो बुलंद की गई है यानी आसमान की। वल बहरिल मस्जूर, और समंदर की जो भड़काए हुए हैं, इसमें तुग़यानियां हैं, इसमें मौज उठती है। या इसी तरह से रोज़ क़यामत का एक मंजर भी कि जब इन पानियों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला भड़का देगा। इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़ि, बिलाशुबा आपके रब का अज़ाब वाक़े होकर रहने वाली चीज है, उसमें कोई शक नहीं है, वाक़े होकर रहने वाला है। मा लहू मिन दाफ़िर, कोई उसे दूर करने वाला नहीं है। यौम तमूरुस समाउ मौरा, जिस रोज के वाक़े होगा वो आपके रब का अज़ाब और आपके रब की तरफ से फैसला, तो हरकत करेगा ये आसमान बहुत तेजी के साथ हरकत करना। व तसीरुल जिबालु सैरा, और चलेंगे पहाड़ बहुत तेजी के साथ चलना, यानी वो चल रहे होंगे। जिन चीजों को तुम साबित और सालिम देखते हो ये अपनी जगह छोड़ देंगे। फवैलु यौमइज़िल लिल मुकज़्ज़िबीन, पस हलाकत है उस दिन झुटलाने वालों के लिए। अल्लज़ीना हुम फी खौज़िन यलअबून, वो लोग के जो जिनका तरीका ये था, उनका खौज यानी उनका मशगला ये था कि वो हक की तकज़ीब करते थे और खेल रहे थे, खेल तमाशे में मशगूल थे। यौम युदऊना, जिस रोज के धकेल कर सख्ती के साथ लाए जाएंगे। इला नारी जहन्नम, आतिश जहन्नम की जानिब। दाआ, सख्ती से धकेला जाना है मुजरिम लोगों को। हाज़ही, कहा जाएगा, हाज़ही नारुल लती कुंतुम बिहा तुकज़्ज़िबून, ये है वो आग जिसका तुम इनकार करते थे। अफसिहरुन हाज़ा, क्या ये जादू है? अम अंतुम ला तुबसिरून, या आज तुम नहीं देखते? इस्लौहा, दाखिल हो जाओ इसमें। फस्बिरू, चाहो तो सब्र करो, औ ला तस्बिरू, या सब्र न करो। सवाउन अलैकुम, दोनों ही तुम पर बराबर है, यानी सब्र करने की वजह से अजाब में कमी नहीं होगी। इन्नमा तुजज़ौना, बेशक तुम बदला दिए जाते हो, मा कुंतुम तामलून, अपने उन्हीं अमाल का जो तुम करते थे। इन्नल मुत्तकीन फी जन्नातिन व नईम, बेशक मुत्तकी लोग होंगे बागात में और नेमतों में। फाकिहीना, लुत्फ अंदोज हो रहे होंगे। बिमा अताहुम रब्बुहुम, उन चीज़ों से जो उनके रब ने उन्हें दे रखी होंगी। व वक़ाहुम रब्बुहुम अज़ाबल जहीम, और बचा लिया उनके रब ने उनको अज़ाब जहन्नम से। कुलू वशरबू हनीअन, खाओ पियो खूब लज्जत से। बिमा कुंतुम तामलून, जैसे कि तुम नेक अमल करते थे। मुत्तकीना अला सुरुरिन, तकिया लगाए हुए होंगे तख्तों पर। मसफूफतिन, जो एक दूसरे से मिले हुए होंगे, यानी इस तरह से तख्ते करीब करीब होंगे, मजलिस हराई उनकी अच्छी हो सकेगी। वज़वजनाहुम, और हम उनके निकाह में दे देंगे। बिहूरिन ईन, गजाल चश्म हूरों को जिनकी आंखें बड़ी बड़ी होंगी। वल्लज़ीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए। वत्तबाअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम बिईमानिन, और इत्तिबा किया उनकी ज़ुर्रियत ने ईमान लाने में, यानी उनकी औलाद भी नेक थी, वालिदैन भी नेक थे, औलाद भी नेक थे, दोनों ईमान वाले थे। अलहकना बिहिम ज़ुर्रियतहुम, तो हम मिला देंगे जन्नत में भी इन औलाद को, नेक औलाद को उनके नेक वालिदैन के साथ, ईमान वाले वालिदैन के साथ ईमान वाली औलाद को। हदीस में आता है ऐसा नहीं होगा कि अगर कोई एक निचले दर्जे की जन्नत में है तो दूसरों को वहां ना पड़े, बल्कि जो ऊपर वाली जन्नत में होगा बकिया को भी उनके साथ मिला दिया जाएगा। वमा अलतनाहुम मिन अमलिहिम मिन शै, हम कम न करेंगे उनके अमाल में से कुछ भी। कुल्लु म्रिइन बिमा कसब रहीन, हर शख्स जो उसने कमाया उसके एवज गिरवी रखा हुआ है। जिस तरह से कोई शय गिरवी रखवाई जाती है, अगर वक्त पर काम पूरा ना किया जाए तो जब्त हो जाती है, इसी तरह से इंसान गिरवी रखवाया गया है अपने अमाल के एवज। अच्छे अमाल कर जाएगा तो छूट जाएगा और जन्नत जाएगा, बुरे अमाल कर जाएगा तो जब्त कर जहन्नम डाल दिया जाएगा। वमददनाहुम बिफाकिहतिन, और हम खूब
ان کو مدد پہنچائیں گے. ہم نے پہنچائی ان کو مدد لذیذ میووں سے، یعنی ہم نے ان کو لذیذ میوے عطا کیے. وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور گوشت اس میں سے جو وہ چاہیں گے. يَتَنَازَعُونَ فِيهَا، اور وہاں وہ ایک دوسرے سے لیں گے، شغل کریں گے. کاسن، ایسے شراب کے جام، لا لغون فیہا، جس میں کوئی لغویات نہیں ہوں گے، یعنی اس کو پی کر وہ بہکیں گے نہیں. ولا تاسیما، اور نہ بلا تاسیم، اور نہ کوئی گناہ کا کام کریں گے اس شراب کو پی کر. وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ، اور پھر رہیں گے ان کے مابین نوعمر لڑکے، غلمان الحم، جو ان کی خدمت پر مامور ہوں گے. جو لوگ کہتے ہیں کہ بعض لوگوں نے اس بنیاد پر کہ مردوں عورتوں کے مابین برابری ہونی چاہیے، اور مردوں کو چونکہ جنت میں حوریں دی جائیں گی تو عورتوں کو کیا دیا جائے گا، کہتے ہیں غلمان دیے جائیں گے. یہاں یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ غلمان الحم کہا، یہاں مؤنث کا صیغہ نہیں لایا، مطلب یہ تو خدمتگار ہیں. اللہ جانتا ہے کہ اس کی کیا ضروریات ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مردوں کو ایسا بنایا کہ ان کے لیے جنت کا ایک سامان یہ ہے کہ وہاں ان کو حوریں دی جائیں گی. خواتین کو، جو نیک خواتین ہیں، وہ اپنے شوہروں کے لیے دی جائیں گی، وہاں پر ان کے شوہروں کے ساتھ ہوں گی اور ان کے لیے یہی سامان جنت ہے. اور اسی طرح سے ان کی بھی خاص صفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ حدیث میں آتا ہے کہ ان کو کنواری کر دیں گے، کنواری بنا کر ان کے ساتھ ان کو وہاں بہا دیں گے. کأنہم لؤلؤ مکنون، گویا ایسا ہوگا کہ وہ موتی ہیں جو پردے میں چھپا کر رکھے گئے ہیں. قرآن حکیم جہاں بھی جنتی عورتوں کا ذکر کرتا ہے اس میں پردے کو ساتھ ذکر کرتا ہے. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، اور وہ متوجہ ہوں گے ایک دوسرے کی جانب. يَتَسَاءَلُونَ، اور ایک دوسرے سے حال پوچھتے ہوں گے، خبرگیری کرتے ہوں گے. قالوا، وہ کہیں گے، اِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ، یہ جنتی لوگ کہیں گے اس سے پہلے ہم اپنے گھر والوں کے ساتھ جب ہوتے تھے، اپنے اہل و عیال کے ساتھ ہوتے تھے تو ڈرتے رہتے تھے، اللہ سے ڈرتے رہتے تھے. ان کے بارے میں بھی کہ ان کے لیے معاملات وہ کریں، حلال کما کر کھلائیں اور ان کی حلال پر تربیت کریں. اسی طرح سے یہ کہ ان کو دین سکھائیں. فمن اللہ علینا، تو اللہ نے ہم پر احسان کیا. ووقانا عذاب السموم، اور ہمیں بچا لیا گرم ہوا کے عذاب سے، یعنی جہنم کے عذاب سے. انا کنا من قبل ندعوہ، اور بے شک اس سے پہلے یعنی دنیا میں ہم اسی ایک اللہ کو پکارتے تھے توحید کے ساتھ. انہ هو البر الرحیم، بے شک وہی خوب احسان کرنے والا، نہایت رحم کرنے والا ہے. فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نصیحت کیجیے ان کو کہ آپ تو اللہ کے فضل سے، اپنے رب کے فضل سے کاہن نہیں ہیں. ولا مجنون، اور نہ دیوانے ہیں جیسے مشرکین مکہ کہتے ہیں. ام یقولون شاعر، کیا وہ یہ کہتے ہیں کافر لوگ کہ یہ پیغمبر شاعر ہیں. نتربص بہ ریب المنون، ہم انتظار کرتے ہیں ان کی بابت کسی گردش زمانہ کا. مشرکین کہا کرتے تھے کہ جس طرح سے شاعروں پر بھی احوال آتے ہیں اسی طرح سے ان پر بھی احوال آتے ہیں. جیسے کسی مجنون پر کوئی حال طاری ہو جاتا ہے، شاید لگتا ہے ان پر بھی کوئی حال ہے. ایسی بات نہیں ہے، آپ تو ان سارے الزامات سے بری ہیں. قل تربصوا، آپ کہہ دیجئے تم انتظار کرو. فإنی معکم من المتربصین، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں سے ہوں. ام تأمرکم احلامہم بہذا، ام تأمرہم احلامہم بہذا، کہا کہ کیا ان کو حکم دیتی ہیں ان کی عقلیں، ان کی سمجھداری اس بات کا. ام ہم قوم طاغون، یا یہ ایسے ہی سرکش لوگ ہیں. ام یقولون، کیا یہ کہتے ہیں تقولہ، کہ اس نے قرآن کو خود ہی گھڑ لیا ہے، بنا لیا ہے اپنی طرف سے. بل لا یؤمنون، بلکہ نہیں، وہ ایمان نہیں لانا چاہتے. فلیاتوا بحدیث مثلہ، اگر وہ سمجھتے ہیں کہ گھڑا ہوا ہے تو انہیں چاہیے کہ اس جیسا قرآن وہ بنا کر لے آئیں. ان کانوا صادقین، اگر وہ سچے ہیں. ام خلقوا من غیر شیء، کیا یہ پیدا کیے گئے بغیر کسی شے کے، یعنی بغیر کسی خالق کے ان کو بنا دیا کسی نے. بغیر کسی شے سے مراد ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کا خالق نہیں ہے. ام هم الخالقون، یا یہ خود اپنے خالق ہیں. ام خلقوا السماوات والارض، کیا انہوں نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو. بل لا یوقنون، نہیں بلکہ یقین نہیں رکھتے. ام عندهم خزائن ربک، کیا ان کے پاس آپ کے رب کے خزانے ہیں. ام هم المسیطرون، یہ ان کے دروغہ ہیں، یہ ان کے اوپر نگران بنا دیے گئے ہیں. ام لہم سلم، یا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے. یستمعون فیہ، جس پر چڑھ کر یہ غیب کی باتیں سن لیتے ہیں. فلیات مستمعہم بسلطان مبین، اگر ایسا ہے تو ان کا سننے والا اسے چاہیے کہ جا کر کوئی واضح دلیل لائے. ام لہ البنات، کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے انہوں نے بیٹیاں تصنیف کی. ولکم البنون، اور تمہارے لیے بیٹے ہیں. ام تسألہم اجرا، کہ یہ آپ سے مانگتے ہیں، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی معاوضے کے طلبگار ہیں. فہم من مغرم مثقلون، کہ یہ اس معاوضے کے بوجھ سے بوجھل ہوئے جا رہے ہیں. ان کو جو کچھ مطالبہ ان سے مال کا کر لیا گیا وہ نہیں دے پا رہے، اس لیے ایمان نہیں لاتے. حالانکہ انبیاء کرام علیہ السلام تو کچھ مطالبہ نہیں کرتے. ام عندہم الغیب، یا ان کے پاس غیب کا علم ہے. فہم یکتبون، بس وہ لکھتے ہیں، یعنی اس میں سے لکھ کر لاتے ہیں یہ سب کچھ. ام یریدون کیدن، کیا یہ کافر کسی ارادہ کیا ہے انہوں نے کسی فریب کا. فالذین کفروا، پھر وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. ہم المکیدون، وہی فریب خوردہ ہیں. کیا یہ فریب دینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ نہیں، یہ تو خود فریب میں پڑے ہوئے ہیں. ام لہم الہ
अम लहुम इलाहुन गैरुल्लाह, क्या इनके लिए कोई माबूद है अल्लाह को छोड़कर। सुबहान अल्लाह अम्मा युशरिकून, अल्लाह पाक है उन शरीकों से जो ये ठहराते हैं। इन यरौ किस्म मिनस समाई, अगर वो देखें कोई टुकड़ा आसमान से साक़ितन गिरता हुआ, यक़ूलू तो कहेंगे सहाबुम मरकूम, ये तो बादल है जो तह दर तह है हमारी तरफ आ रहा है फायदे के लिए। फज़रहुम, तो आप इन्हें छोड़ दीजिए, हत्ता युलाक़ू यौमहुमुल्लज़ी हुम फ़ीही यौमहुमुल्लज़ी फ़ीही युसअक़ून, यहाँ तक कि अपने उस दिन को जा मिले जिस दिन के ये बेहोश किए जाएंगे अज़ाब की शिद्दत से। यौम ला युगनी अनहुम कैदुहुम शैया, जिस दिन इन्हें कोई फायदा न पहुंचाएगा इनका फरेब कुछ भी। वला हुम युनसरून, और न इनकी मदद की जाएगी। व इन्ना लिल्लज़ीना ज़लमू, और बिलाशुबा वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, अज़ाबन, उनके लिए एक अज़ाब है, यानी दुनिया में, दून ज़ालिक, उस आखिरत के अज़ाब से पहले पहले। वलाकिन्ना अक्सरहुम ला यअलमून, मगर इनकी अक्सरियत जानती नहीं है। इससे मुराद कब्र का अज़ाब भी हो सकता है और दुनिया में जो सजाएं उनके ऊपर आती हैं वो भी। वस्बिर, और सब्र कीजिए, लिहुक्म रब्बिका, अपने रब के हुक्म के इंतजार में। फ़इन्नका बिअयुनिना, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो हमारी निगाहों में हैं, यानी आप हमारी हिफाजत में हैं। जो कुछ आप अंजाम दे रहे हैं वो हमारी नुसरत से है, हमारी ताईद से है। वसब्बिह, और तस्बीह कीजिए, बिहम्दि रब्बिक, अपने रब के हम्द के साथ। हीन तक़ूम, जब आप खड़े हों। व मिनल लैली, और रात के कुछ हिस्से में। वसब्बिहू, और अब तस्बीह कीजिए अल्लाह की। व इदबारन नुजूम, और इसी तरह सितारों के गुरूब होने के साथ भी, यानी जब सितारे गुरूब हो जाते हैं, सुबह का वक्त आ जाता है, उस मौके पे भी अल्लाह की, यानी सुबह के औकात में भी अल्लाह की तस्बीह कीजिए, सुबह शाम के अस्कार। उसके बाद